नाजरीन, हमेशा की तरह हमारी आज की वीडियो भी आप सबको काफी ज्यादा हैरत में डालने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात होने जा रही है पाकिस्तान के शहर लाहौर में सन 1974 में होने वाली मुस्लिम ममालिक की सबसे बड़ी मीटिंग की, जिसके बाद उस मीटिंग में शामिल होने वाले तमाम बड़े बड़े मुस्लिम लीडर्स को चुन चुन कर मार दिया गया था। दरअसल आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि मुस्लिम ममालिक के बीच होने वाली इस मीटिंग का इनेकाद किसने किया था, इस मीटिंग के पीछे क्या खास मकसद था और आखिर इसमें शामिल होने वाले मुस्लिम दुनिया के इतने बड़े लीडर्स को कैसे मारा गया था, जबकि इन्हें बेदर्दी से मारने के पीछे असल हाथ किसका था और इन्हें मारने की वजह क्या थी। मगर वीडियो को मजीद आगे बढ़ाने से पहले आपसे इतनी सी गुजारिश है कि मुकम्मल हकाइक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखा करें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, वैसे तो आज तक तारीख में बेशुमार मुस्लिम लीडर्स की आपस में छोटी बड़ी मीटिंग्स होती आई है, लेकिन जो मीटिंग सन 1974 में हुई थी उसके बारे में जानकर आज भी दुनिया भर के तमाम मुस्लिम लीडर्स अंदर ही अंदर कांप जाते हैं। दरअसल ये 22 फरवरी सन 1974 का दिन था जब OIC यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉर्पोरेशन की जानिब से पाकिस्तान के शहर लाहौर में दुनिया के कई बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक के बीच एक बहुत बड़ा सरबराही इजलास हुआ था। उस इजलास का इनेकाद करने वाले जुल्फकार अली भुट्टो थे, जो कि उस वक्त पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी कहलाए जाते थे। ये जुल्फकार अली भुट्टो के उरूज का दौर था। उस वक्त वो लाहौर में अपने एक शानदार किले में रहते थे। जुल्फकार अली भुट्टो ना सिर्फ खुद को पाकिस्तान और आलमे इस्लाम बल्कि तीसरी दुनिया के रहनुमा के तौर पर भी देखते थे। दुनिया के एक मशहूर तरीन मुसन्निफ स्टैनली विल्पर्ट ने अपनी किताब, जिसका नाम जुल्फी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान था, में लिखा कि जुल्फकार अली भुट्टो का इरादा सन 1977 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में तीसरी दुनिया के सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस करवाने का था। दरअसल उस इजलास में तमाम मुस्लिम लीडर्स को इकट्ठा करने का मकसद ये था कि तमाम लीडर्स एक होकर दुनिया भर के उन दुश्मन ममालिक का डट कर सामना कर सकें जो इनको चैन से जीने नहीं देते। उस इजलास में शिरकत करने वालों में सऊदी अरेबिया के शाह फैसल, लीबिया के मुअम्मर कदाफी, फलस्तीन के यासर अरफान, बांग्लादेश के शेख मुजीबुर रहमान और मिस्र के सदर अनवारुल सादात शामिल थे। इनके आने से पूरे लाहौर में एक जश्न का समा था, क्योंकि आलमी सियासत के काफी बड़े बड़े नाम पहली बार एक साथ मिल बैठकर बातचीत करने वाले थे। लेकिन इनमें से कोई भी नहीं जानता था कि आने वाले चंद सालों में इस सरबराही इजलास में शमूलियत इख्तियार करने से इनका मुस्तकबिल कितना खौफनाक साबित होगा। ये नहीं जानते थे कि अगले कुछ ही सालों में दुनिया भर के अखबारात और टीवी चैनल्स पर इनके बेदर्दी से कत्ल होने की खबरें किस तरह नशर की जाएंगी। तो नाजरीन, सबसे पहले बेदर्दी से कत्ल होने वालों में सऊदी अरेबिया के बादशाह शाह फैसल थे। शाह फैसल न सिर्फ OIC के बानी थे, बल्कि ये बहुत तेजी से अपने मुल्क में समाजी जिद्दत भी लाना चाहते थे। उन्होंने सन 1973 की अरब और इसराइल में होने वाली जंग के दौरान तेल की पैदावार रोककर मगरबी दुनिया को ये पैगाम भी दिया था कि बेशक आले सऊद अंग्रेजों की मदद से इक़्तिदार में आया हो, लेकिन ये आजादाना तौर पर तमाम फैसले लेने का अहल भी है। OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस की ठीक एक साल बाद 25 मार्च सन 1975 को शाह फैसल कुवैत से आए एक शख्स से मुलाकात कर रहे थे। इनके साथ उनके सौतेले भाई मसाद बिन अब्दुल अजीज का बेटा फैसल बिन मसाद भी शामिल था, जो बाकी कुवैती लोगों के साथ सीधा शाह फैसल के महल में पहुंचा। शाह फैसल ने इसे देखते ही पहचान लिया और अपना माथा इसके आगे किया ताकि वो इसे चूम सके, लेकिन उसने माथा चूमने की बजाय एक जेब से पिस्तौल निकाला और गोली चला दी। एक गोली शाह फैसल की थोड़ी पर लगी और दूसरी एक कान को छूते हुए गुजर गई। शाह फैसल को फौरी तौर पर अस्पताल तो पहुंचाया गया, मगर वो ज्यादा देर तक जिंदा न रह सके और रास्ते में ही दम तोड़ गए। इसके बाद फैसल बिन मसाद ने अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद 18 जून सन 1975 को सजा में उसका सर कलम कर दिया गया। शाह फैसल के कत्ल के ठीक 5 माह बाद बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान का भी कत्ल कर दिया गया। इनका कत्ल भी सन 1974 में OIC में शमूलियत इख्तियार करने पर किया गया था, जबकि इनका कत्ल इनकी अपनी फौज की जानिब से ही किया गया था और कत्ल करने के बाद फौज ने इख्तियार पर भी कब्जा जमा लिया। 15 अगस्त सन 1975 को बांग्लादेश में जनरल ज़ियाउर रहमान की जानिब से मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया और इसी की जानिब से मुल्क की आज़ादी का ऐलान भी किया गया था। इसी का फायदा उठाते हुए कुछ फौजी अफसरान की जानिब से बांग्लादेश के सदारती हाउस में जबरदस्ती दाखिल होकर न सिर्फ शेख मुजीबुर रहमान को बल्कि इनकी पूरी फैमिली को काफी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया। उस वक्त इनके खानदान की सिर्फ 2 ही औरतें बची थी, एक शेख हसीना वाजिद और एक मुजीबुर रहमान की बहन शेख रेहाना थी। ये दोनों इनके कत्ल के वक्त जर्मनी में मौजूद थी,
جس کی وجہ سے بچ گئیں۔ یہ سازش فوجی افسران اور عوامی لیگ میں شامل شیخ مجیب الرحمان کے پیسنا ساتھیوں نے مل کر رچائی تھی۔ ناظرین، جیسے کہ اس کانفرنس میں مصر کے صدر انوار السادات بھی شامل تھے۔ یہ ایک فوجی پریڈ کا مشاہدہ کر رہے تھے کہ انہیں خالد اسلام بولی نامی ایک شخص کی جانب سے قتل کر دیا گیا۔ خالد اسلام بولی خود بھی ایک مصری فوجی افسر تھا۔ اس نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور انہیں اس دنیا سے رخصت کر دیا۔ اس کے علاوہ فلسطین کے یاسر عرفات بھی سن 1974 کی سربراہی کانفرنس میں شریک ہوئے تھے، اس لیے انہیں بھی اس دنیا سے جانا پڑا۔ انہیں سن 2004 میں اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی کی جانب سے زہر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ بھی موت کی وادی میں چلے گئے۔ بالکل اسی طرح لیبیا کے صدر اور کرنل کا عہدہ رکھنے والے معمر قذافی بھی لاہور میں ہونے والی کانفرنس کا حصہ بنے تھے۔ 20 اکتوبر سن 2011 کو معمر قذافی نیٹو کی بمباری سے بچنے کے لیے ایک پائپ میں چھپے ہوئے تھے۔ اس بمباری سے ان کے سر پر کافی چوٹیں بھی آئی تھی، لیکن نیٹو کے قافلے نے انہیں ڈھونڈ نکالا اور اذیت ناک طریقے سے قتل کر دیا اور ان کی لاش کو سڑکوں پر بھی گھسیٹا گیا، کیونکہ اس سربراہی کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے انہوں نے اپنی سفارتی قابلیت کے ایسے جوہر دکھائے تھے کہ پہلی بار تقریباً اسلامی دنیا کے تمام بڑے بڑے لیڈرز ایک ہی پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوئے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بھٹو کے اقتدار کا ایک ایسا کارنامہ تھا جس نے پورے پاکستان کو پوری دنیا کے سامنے ایک اہم مرکز بنا دیا تھا۔ یہی سربراہی اجلاس تھا جس نے پاکستان کی عالمی تنہائی کو بھی ختم کر دیا تھا۔ اسی لیے وہ چاہتے تھے کہ اس کانفرنس کے بعد پاکستان تیسری دنیا کا اہم رہنما بن کر ابھرے، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سن 1977 کے بعد بھٹو کی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی نے کافی عمدہ کامیابی حاصل کی، لیکن ان کی مخالف سیاسی پارٹیوں نے دعویٰ کیا کہ بھٹو نے انتخابات میں دھاندلی سے جیت حاصل کی ہے، جس کی وجہ سے 5 جولائی سن 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے ان کے اقتدار کا تختہ ہی الٹ دیا۔ ان پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ بھی چلایا گیا، جس کی وجہ سے عدالت کی جانب سے انہیں سزائے موت بھی سنا دی گئی، اور پھر 4 اپریل سن 1989 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی، جبکہ پھانسی کے کئی برسوں بعد سزائے موت سنانے والے ججز کو خیال آیا کہ انہیں پھانسی کے علاوہ کوئی اور بھی سخت سزا دی جا سکتی تھی۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ ان سب مسلم ممالک کے لیڈرز کے قتل کے پیچھے امریکہ کی CIA کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے۔ امریکہ ہی تھا جو لاہور میں OIC کی کانفرنس میں شمولیت اختیار کرنے والے تمام مسلم لیڈرز کو ایک ایک کر کے پلاننگ کے ساتھ مرواتا چلا گیا۔ CIA جن لوگوں کے ہاتھوں ان کو قتل کرواتی تھی، ان کا پہلے برین واش کیا جاتا تھا تاکہ وہ اپنے مقصد میں پوری طرح سے کامیاب ہو سکیں۔ دراصل امریکہ ڈر چکا تھا کہ اگر سن 1974 کی میٹنگ میں مسلم لیڈرز ایک ساتھ مل گئے تو اس سے نہ صرف یورپین اور امریکہ کے ممالک کو ایک بہت بڑا نقصان ہوگا، بلکہ ہمارے مقابلے میں بھی آ جائیں گے اور ہمارا ڈٹ کر مقابلہ کر سکیں گے۔ اس لیے آئندہ تمام مسلم لیڈرز کو خبردار کرنے اور انہیں ڈرانے کے لیے امریکہ کی جانب سے ایک ٹریلر دکھایا گیا تھا کہ آئندہ اگر کبھی بھی کسی اسلامک لیڈر نے غلطی سے بھی ایک ساتھ مل کر ایسی میٹنگ کرنے کی کوشش کی تو اس کا بھی وہی حال ہوگا جو کہ باقی لیڈرز کا ہوا تھا۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا کہ آپ کو ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔